बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू दा खबर न्यूज़ ते औज़ेम अफजल शाह यूसुफजई यौ नज़र पसर खबरों। कुलम की तरहगरों खिलाफ द सिक्योरिटी फोर्सेस ऑपरेशन नन पर द्रयम और हम जारी मंदुरा उच्चत और चिपड़ी इलाकों के तरहगरों खिलाफ सर्च ऑपरेशन की गई। ऑपरेशन लवजिना जिले इंतजामिया टल पर चिनार रोड देवी हफ्ते लपारा बंद कर दे। जिले इंतजामिया मुताबिक दबी कुरशी किसानों लपारा द कैंपुन इंतजाम हम शवे दे। मुतासर खानदान लपारा 20 ट्रकों बांधे मुश्तमिल इमदादी सामानों काफिला हंगू तरसीदलेदा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मशरे की वफाकी काबीनी इजलास लपा दियालस नुकाती एजेंडा जारी शविदा। तोशाखाना इंतजाम और ज़ाब्ता कवायद 2025 ड्राफ्ट काबीनी तब उड़ानी कवलशी। काबीनी इजलास दौरान द मुल्क सिक्योरिटी और माशी सूरत हाल बाजायजा अगस्तलशी। काबीना बाद इक़्तिसादी राब्ता कमेटी द फैसलों तौसीक हम करी। सुप्रीम कोर्ट बेंच इख्तियारातों मुतालिक द केस समात जस्टिस मंसूर अली शाह मशरे की वकसीदा बेंच द केस समात लपारा न मुकर्रर पहवाला द एडिशनल रजिस्ट्रार खिलाफ तौहीन अदालत नोटिस समात दौरान जस्टिस मंसूर अली शाह वली दी तो जजेस कमेटी लखवा अदालत के रवान की सुना वापस अगस्तल द अदलिया द आज़ादी खिलाफ वर्जिदा फैसला द हुकूमत खिलाफ रातलो इम्कान भी नु केस वापस वागस्तलशी। जस्टिस मंसूर अली शाह बशमुल द्री जानो द केस न मुकर्रर कोलो बांधे चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ता खत हम लिख रहे थे। वसला द शराब बरामदगी के समात इस्लामाबाद सेशन कोर्ट द वज़ीर आला अली मिन गंडापुर नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी बरकरार सातरीदा। सेशन जज मुबश्शिर हसन दे मुकदमे समात करो। अदालत तहज़ीर न दिसना पहवाला द अली मिन गंडापुर दरख्वास्त मुस्तरद करो। अदालत द अली मिन गंडापुर न गिरफ्तार पहवाला DG ऑपरेशन न वजाहतों पुख्ते। PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात मामला चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा मशरे की दिलकशीदा बेंच समात करो। इलेक्शन कमीशन PTI ते जवाब जमा कोल लपारा दियोलसमे फरवरी पूरे नूर मोहलत वर करे। PTI चेयरमैन बैरिस्टर गवहर वली ची पार्टी इंट्रा पार्टी इंतखाबात द आइन और द कानून मुताबिक शिविदी वली इलेक्शन कमीशन मुंगला सर्टिफिकेट हम न रखबी बलख्वा अकबर इस बाबर वली दी ची इलेक्शन कमीशन द फॉरेन फंडिंग केस पर द PTI इंट्रा पार्टी केस मामला हम द लम लेट कारकवल ग्वाड़ी। दिफा वजीर ख्वाजा आसिफ पुरी की PTI मकसद द एस्टेब्लिशमेंट ता जान रसवल और पदी मकसद की ड्यू कामयाब शवी दी। ख्वाजा आसिफ वाई कचरे PTI द एस्टेब्लिशमेंट सर राबिता कवला नो बिया मुंग सर मुज़ाकिरात कोल जरूरत तो मुंग पर अंदरूनी मामले की मुदाखिलत न बर्दाश्त को। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर सरा द ईरान मुसल्लह फौज चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मेजर जनरल डॉक्टर मोहम्मद बाकरी मुलाकात कर दे। मुलाकात के द्वारा मुल्कों दरमियान अड़ी को पराख्तियाँ दिफाई ताउन और सीमी सिक्योरिटी पर मामलों खबरी शिवी दी। GHQ दौरे दौरान मेजर जनरल बाकरी दफाक फौज शहीदानों पर यादगार बानी गुलनहुम इखौदी। मराकश किश्ते डूबी दो मामला तहकीकाती कमेटी इंकशाफ करे दे चिदे इंसानी स्मगलरान दी पेख के बच पाती शिवी दी पाकिस्तानियों ना तावान अगस्ते और द्वीपी प्रीखिवल मराकश चारवाको तहकीकाती टीम तवरी दी स्मगलरान किश्ते की नास कसान बानी तशद्दुद करे और जिनी कसानी समंदर तक विश्तरी दी किश्ते हादिसे के सलो सलवेख पाकिस्तानियन बड़शीवल और युविश कसान रेस्क्यू कृषि। हाई कोर्ट द फैसले पर ना के द पेखबर टूल CNG स्टेशन ब्याकुल शिविदी तेरवज द हुकूमत और द CNG पंपों मालिकान तरमेंजा कामयाब मुज़ाकिरात शीवल। CNG मालिकानों द हुकूमत खिलाफ हाई कोर्ट के तौहीन अदालत दरख्वास्त दायर करो। स्वाद पख्वाजखीला शालपिन सीमा की देवकोर चतरा प्रवतो पेख की द्रितनान पहक रसीदी दी। पुलिस मुताबिक पहक रसीदी कसानों के 2 जनाना हम शामिल दी द कोर चत कचौं द कुम द जियाद बारानू लकबल रा प्रवते थे। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ डोनाल्ड ट्रंप ता द अमेरिकी सदर मुंतखब के दो बांदी मुबारक योर करेदा। पल बयान के सदर और वज़ीर आज़म मुरीदी चे द्वारा मलकुना द सिमी द अमन और इस्तेहकाम लपारा बाप शरीक कार कभी अमेरिकी सरा शराकत दारी नोर हम मजबूत अवल ग्वाड़ू।
ډونالډ ټرمپ په دویم ځل د امریکې صدر په حیث خپله ذمهواري ترسره کول شروع کړي دي. د حل پورته کولو سمدستي وروسته ټرمپ د جو بایډن 78 اګزیکټیو order منسوخ کړي. ډونالډ ټرمپ د پیرس موسمیاتي معاهدې نه د امریکې دستبرداري د کیپټل هل حمله کې ککړ کسانو ته عامې معافي ورکولو حکمنامه باندې لاسلیک هم کړی دی. د امریکې نوې انتظامیې د سلګونو افغانانو امریکې ته د راتګ عمل ځنډولی. امریکا کې د افغانانو آبادکارۍ لپاره کار کوونکي جنسي مشر ویلي دي چې د حکومتي فیصلې مطابق د 1460 افغانانو پروازونه منسوخ کړل شوي دي. په دې کسانو کې د افغان جنگ دوران د امریکني فوج سره کار کوونکي افغانانو د کورنۍ غړي شامل ول او دوی امریکې ته د منتقلۍ لپاره ټولې مرحلې مکمل شوې وي. خیبر نیټورک ټیم د 140 رنزونو هدف د 3 وکټو په نقصان پوره کړی دی. خیبر نیټورک په سیمی فاینل کې جینن ټیم ته په 10 وکټو شکست ورکړی. د اطلاعات او وفاقي وزیر عطا ترړ میډیا لیګ ټورنمنټ ګټلو باندې خیبر ټي وي ته مبارکي ورکړې ده. ویلي دي چې د کرکټ لیګ انتظامیې د مبارکباد مستحق دي. شالیمار کرکټ ګراوند کې د میډیا سره خبرو دوران وفاقي وزیر اطلاعات عطا ترړ ویلي دي چې د خوشحالۍ خبره ده چې دا ځل چیمپئنز ټرافي پاکستان کې منعقد کیږي. د ویسټ انډیز خلاف اولنی ټیسټ کې هم پاکستاني ټیم کارکردګي د ستاینې وړ ده. او د خیبر پختونخوا او د بلوچستان په مختلفو برخو کې باران او په غرونو د واورې ورېدو سلسله جاري ده چې ورسره د یخنۍ په شدت کې نور هم اضافه شوې ده. موسمیات محکمې د بارانونو او د برفبارۍ دا سلسله د سبا پورې د جاري پاتې کېدو امکان ښودلی. خبر درکوو چې د وسلې او د شراب برآمدګۍ کیس د اسلام آباد سیشن کورټ د وزیر اعلی علي امین ګنډاپور خلاف ناقابل ضمان وارنټ گرفتاری برقرار ساتلې ده. تاسو لا هم خبر درکوو چې د وسلې او د شراب برآمدګۍ کیس د اسلام آباد سیشن کورټ د وزیر اعلی علي امین ګنډاپور ناقابل ضمانت وارنټ گرفتاری برقرار ساتلې ده. سیشن جج مبشر حسن د دې مقدمې سماعت کړی او عدالت ته د حاضرینو د استثنا په حواله د علي امین ګنډاپور درخواست هم مسترد کړی دی. عدالت د علي امین ګنډاپور نه گرفتارولو په حواله سره د ډي آی جي اپریشن نه وضاحت هم طلب کړی دی. د وسلې او د شراب برآمدګۍ کیس د اسلام آباد سیشن کورټ د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علي امین ګنډاپور ناقابل ضمانت وارنټ گرفتاری برقرار ساتلې ده. عدالت لخوا د استثنا په حواله د علي امین ګنډاپور درخواست هم مسترد شوی دی. عدالت د علي امین ګنډاپور نه گرفتارولو په حواله د ډي آی جي اپریشن نه وضاحت هم غوښتی. تحریک انصاف چیرمین بریسټر ګوهر ویلي دي چې د پی ټي آی د نړۍ شپږمه غټه پارټي ده. زموږ د پارټۍ نښه باني پی ټي آی ده. زیاته یې کړه چې پی ټي آی واحد سیاسي جماعت دی چې انټرا پارټي انتخابات یې کړي دي. د پی ټي آی انټرا پارټي انتخاباتو سرټیفیکیټ هم نه دی جاري کړی شوی. الیکشن کمیشن نه بهر میډیا سره خبرو اترو په وخت چې چیرمین پی ټي آی بریسټر ګوهر ویلي دي چې پی ټي آی د نړۍ شپږم غټ سیاسي جماعتونو کې شامله ده. تحریک انصاف نښه چې د هغه باني پی ټي آی ده. بریسټر ګوهر زیاته کړه چې پی ټي آی واحد سیاسي جماعت دی چې انټرا پارټي انتخابات یې هم کړی دي. د پی ټي آی انټرا پارټي انتخاباتو سرټیفیکیټ لا تر دې دمه نه دی جاري شوی. بریسټر ګوهر ویلي دي چې د انټرا پارټي انتخاباتو خلاف د 15 انتخاباتو کې برخه نه واخیستلې. زیاته کړه چې د روان سماعت به الیکشن کمیشن ته جواب